अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2 3 4 5 एक नई सुबह 7 नई उम्मीदों के साथ 8 9 लो जी, लंबे लंबे साह लेना भी आस्ता ते करना भी आस्ता, थोड़ी देर सीने च रोकना भी है। तंदुरुस्ती वाली जिंदगी है। माशाअल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह फजल करे, अल्लाह मेहरबानी फरमाए, अल्लाह फजल अल्लाह पाक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मद मुबारक व सल्लम व सल्लि अलैहि। अल्लाहुम्मा अंतस सलाम मिनकस सलाम, हय्यना रब्बना बिस सलाम व अदखिलना दारका दारस सलाम, तबारक रब्बना व तआला या ज़ल जलाल वल इकराम। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिका। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार व किना अज़ाबुल कब्र व किना अज़ाबुल हश्र व किना अज़ाबुल सकरे व किना अज़ाबुल मीज़ान। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बि ला तज़रनी फ़र्दन व अंता खैरुल वारिसीन। रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी ज़ुल्मन कसीरन व ला यग़फिरु ज़ुनूबा इल्ला अंता फ़ग़फ़िर ली मग़फ़िरतन मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका ईमानन कामिलन व यक़ीनन सादिक़न व रिज़्क़न वासिअन व क़ल्बन खाशिअन व लिसानन ज़ाकिरन व रिज़्क़न हलालन तौबतन नसूअन व तौबतन क़ब्लल मौत व राहतन इंदल मौत मग़फ़िरतन व बादल मौत इंदल हिसाब वल फ़ौज़ बिल जन्नति वन नजात मिनन नार बिरहमतिका या अज़ीज़ो या गफ़्फ़ारो। रब्बे ज़िदनी इल्मन व बिल हिक्म बिस्सालिहीन। या अल्लाह बीमारां नूं शफाए कुल्ली अता फरमा, कर्ज़दारां नूं कर्ज़ तो खलासी अता फरमा, मुल्क पाकिस्तान दी खैर फरमा। या अल्लाह फ़लस्तीन वालियां दी गैबी मदद फरमा, कश्मीर वालियां दी गैबी मदद फरमा। या अल्लाह साडे भाई रुखसार साहब, उन्हां नूं अल्लाह पाक उन्हां नूं उन्हां दा ऑपरेशन है, उन्हां नूं खास तेरे अगे इल्तिजा करने। या अल्लाह उन्हां नूं सेहत और आफियत वाली ज़िंदगी अता फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला रसूल खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही व ज़ीनत फर्शिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही अजमाइन बिरहमतिक आमीन आमीन आमीन। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। नई सुबह नई उम्मीदों के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप पर, हम सब पर अपना लुत्फ़ व करम फरमाए। योगा क्लास अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो गई। तंदुरुस्ती हज़ार नेमत। आज मैं आपको वो कहानी सुनाना चाह रहा हूँ जो बहुत पहले हमें बता दिया गया था कि लालच बुरी बला। 3 दोस्त सफ़र कर रहे थे। रास्ते में उन्हें सोने की एक हांडी मिली, हांडी या सोने का एक हार मिला। अब 3 थे, उन्हें चाहिए था कि बांट लेते, लेकिन हर एक ये सोच रहा था कि किस तरह मैं इस सोने के हार का अकेला मालिक बन जाऊं। तो दोस्तों, मुख्तसर ये कि रास्ते में वो ठहरे, उन्हें भूख लगी। उन्होंने मशवरा किया कि बाज़ार भेजा जाए। उन्होंने एक दोस्त को बाज़ार भेज दिया। वो बाज़ार गया, उसकी नीयत में फतूर तो पहले ही था कि सोने का मैं अकेला मालिक बन जाऊं। उसने क्या किया, उसने 2 दोस्तों के खाने में जहर मिला दिया और ख़ुद वहाँ से खाना खाया। अब इधर जो 2 दोस्त थे, उन्होंने क्या मशवरा किया, उन्होंने कहा जब वो आएगा तो उसे मार देंगे और हम जो है आपस में बांट लेंगे। वो दोस्त बाज़ार से आया, उन्होंने उसको मार दिया, ख़त्म कर दिया। उसने जो खाना लेके आया था वो खाना खाया तो वो भी ख़त्म हो गए।
دوستوں بات کرنے کا مقصد یہ ہے، آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ زندگی جو ہے نا، زندگی انسان کو بہت سے مواقع دیتی ہے، انسان پر بہت وقت آتا ہے، اچھا بھی برا بھی۔ انسان کو اللہ رب العزت کے ساتھ جڑے رہنا چاہیے، اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے جو اللہ کے احکامات ہیں ان کی پیروی کرنی چاہیے۔ لالچ ہمیشہ بری بلا ہے، حرص، ہوس اور لالچ سے دور رہیں، محبتیں بانٹتے رہیں، اور اللہ رب العزت کے جو احکامات ہیں جن کی حقیقی شکل آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ سرکار کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے، اس پر عمل پیرا رہیں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ ڈھیر ساری دعائیں ہیں، نیک خواہشات ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈی گراؤنڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ صبح کی سیر کرنے والے جو دوست ہیں نا، ان کا رش، لیڈیز اور جینٹس۔ تندرستی کا حصول بہت ضروری ہے، اور اس سے بھی پہلے آپ کا صبح اٹھنا، پھر نماز باجماعت، قرآن پاک، ذکر، تلاوت، یہ بڑی خوش قسمتی کی باتیں ہیں۔ یہ جو رحمان کے بندے ہیں جنہیں اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بار بار ان کا تذکرہ کیا ہے کہ وہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، تو اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ کو میرا ولاگ پسند آئے گا۔ لائک، شیئر، کمنٹ، سبسکرائب لازمی کیا کریں، دوستوں کے درمیان شیئر کیا کریں، اور کوئی اچھا مشورہ ہو تو ضرور دیا کریں۔ کہتے ہیں اچھے سے اچھے کی امید رکھنی چاہیے، اور زندگی میں بہت سے اچھے اور بہت سے ایسے دوست ملتے ہیں جن سے آپ کو سیکھنے کے لیے بہت کچھ مل سکتا ہے، ملتا ہے، اور بہت سے ایسے ہوں گے جو آپ سے سیکھ رہے ہوں گے۔ تو یہ سیکھنے سکھانے کا جو عمل ہے نا، یہ چلتے رہنا چاہیے۔ زندگی کسی کا نام ہے، غموں میں مسکرانے کا نام، اور مسکراہٹیں بکھیرنے کا نام۔ میرے چینل کو دوستوں کے درمیان ضرور شیئر کیا کریں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔